जो दिल चाहे वो करें आप। वो ये बात कह के कमरे में आ जाता है। ये बात उसके बाप को भी महसूस होती है कि वो खास खुश नहीं है। जब वो कमरे में जाता है तो आयमा से खूब लड़ता झगड़ता है कि ये सब क्या ड्रामेबाजियां तुमने लगाई हैं। इस पे वो कहती है कि ये सब कुछ मैंने नहीं किया, ये सब कुछ तुम्हारी ड्रामेबाजी है। तुम अपने गेम अपने तरीके से खेलो, ना कि मेरे तरीके से। व्यूअर्स, आयमा जो है वो उन सब चीज़ों से तंग आ जाएगी। कब तक वो सब कुछ छुपा के रखेगी, सब कुछ सबसे बचा के रखेगी। यहाँ अब्दुल रहमान उस पर खूब रोक टोक करने की कोशिश करता है, लेकिन आयमा भी उसे मुंह तोड़ जवाब देती है। अब देखना ये है कि दोनों की आपस में किस तरीके से निभेगी इन सब चीज़ों के बाद। किस तरीके से टॉप ट्रेंडिंग पे ड्रामा चल रहा है। इस ड्रामे में इमरान अब्बास बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्टिंग कर रहे हैं और साथ में नीलम मुनीर की ज़बरदस्त एक्टिंग है इसके अंदर। इसमें आप देखेंगे किस तरीके से इन दोनों का निकाह करने जा रहे होते हैं, जिसमें इमरान अब्बास जो है यानी कि जो किरदार अदा कर रहे हैं अब्दुल रहमान का, वो बिल्कुल भी इस रिश्ते पे रजामंद नहीं है। वो चाहते हैं कि वो उससे शादी करना नहीं चाहते, वो चाहते हैं अपनी ज़िंदगी बनाना, क्योंकि वो शादी कर लेंगे तो उनकी ज़िंदगी वहीं थम जाएगी। वो ये बात अपनी मंगेतर से भी कहता है, वो बात आयमा से भी कहता है, लेकिन आयमा जो है वो परेशान हो जाती है। आप देखेंगे उसी के कज़न को पीछे लगा देता है कि तुम उससे मोहब्बत की बात करो ताकि वो मेरा पीछा छोड़ के तुम्हारे पीछे लग जाए। व्यूअर्स, आयमा को ये बात बहुत दिल पे लगती है। वो अपनी माँ से इस बात का जिक्र करती है और कहती है कि अम्मी, आप मेरी शादी किसी और से कर दें, मैं अब्दुल रहमान के अलावा किसी से भी शादी करने को तैयार हूँ। हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं, लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। उसकी माँ को गुस्सा आ जाता है। व्यूअर्स, देखना ये कि आने वाले एपिसोड्स में क्या उसकी शादी अब्दुल रहमान से होगी या नहीं। ड्रामा नहायत ही ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंडिंग पे चल रहा है। किस तरीके से अब्दुल रहमान वापस आने के बाद जब उसके घर वाले चाहते हैं, उसके ताया और ताई चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने उसको पाला होता है और बहुत ज़्यादा उनकी खिदमत करते हैं, यहाँ वो अपना बेटा समझते हैं अब्दुल रहमान को, लेकिन अब्दुल रहमान के सर पे कुछ और ही चीज़ अटकी हुई है। वो नफसियाती किस्म का इंसान है और वो चाहता है कि वो आयमा से शादी ना करे। इसीलिए वो नुमान को कहता है, यानी कि मानी से कहता है कि तुम ही कुछ ऐसा चक्कर चलाओ जिसकी वजह से मेरी इस शादी से जान छूट जाए। मैं ये शादी करना नहीं चाहता। इस किस्म में आप देखेंगे मानी आयमा से बात भी करता है और आयमा को बहुत गुस्सा भी आता है। आयमा जाती है और जाके अब्दुल रहमान से कहती है कि तुमने मुझे क्या समझा हुआ है कि तुम मानी को बहला फुसला के मेरे पास भेजोगे प्यार मोहब्बत के गीत गाने के लिए, और मैं फ़ौरन से पिघल के उसकी गोद में गिर जाऊंगी। ये तुम्हारी सोच है। व्यूअर्स, देख रहे हैं कि आयमा क्या कदम उठाती है। आयमा सब चीज़ों से तंग आ चुकी होती है। वो अपनी माँ के पास लेटती है एक रात पहले निकाह से। अपनी माँ के पास लेट के कहती है कि अम्मी, मुझे ये निकाह नहीं करना, अब्दुल रहमान से शादी नहीं करनी। जिसमें उसकी माँ कहती है, आयमा, तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? तुम्हें लेवेजा लाड प्यार ने हमें इतना ख़राब कर दिया कि तुम शादी से इनकार कर रही हो। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? इस पर वो कहती है कि अम्मी, मैं ऐसे नहीं कह रही। हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं, लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। हम दोनों शादी नहीं कर सकते। दरवाजे पे खड़े उसका बाप सारी बातें सुन रहा होता है। आयमा परेशान होती है। उसके बाप को कहीं ना कहीं इस बात का अंदाज़ा ज़रूर होगा कि ये सब कुछ अब्दुल रहमान ने किया, क्योंकि अब्दुल रहमान उसके बाप से इस बात का जिक्र भी कर चुका है। यहाँ आयमा अपनी माँ को बताती है, लेकिन उसकी माँ झटकार देती है और उसको मना कर देती है कि खबरदार, निकाह से एक रात पहले तुम्हें क्या सोची कि तुम ऐसी बात कर रही हो? तुमने ऐसा सोचा भी क्यों? व्यूअर्स, क्या आयमा सब सच्चाई बता देगी या सब कहानी अपने ऊपर ले लेगी? यहाँ मानी को समझ नहीं आता कि आखिर वो किस तरीके से अब्दुल रहमान को टैकल करे। अब्दुल रहमान अपने दिल का हाल खोल के रख देता है। पहले उसको टारगेट करता है, पहले उससे बात पूछने की कोशिश करता है। जब सारी सच्चाई जो है वो पता लग जाती है तो उसकी दोस्त भी फ़ोन करती है अब्दुल रहमान को, तो वो खरी खरी सुनाता है कि खबरदार, तुमने आयमा के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा। तुम क्या समझती हो, जो तुम मुझे कहोगी मैं उस बात को मान लूँगा। मैं बचपन से उसके साथ रहा हूँ। यहाँ उसकी दोस्त ही नागन बनी बैठी है, लेकिन वो आयमा को कुछ नहीं बताता। आयमा जो है वो परेशान होती है। मानी को उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन आयमा को समझ आ जाती है कि वाकई मैं इस इंसान के साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकती हूँ जब मेरे को मुझसे जान छुड़ाने के चक्कर में लगा हुआ है। व्यूअर्स, क्या करेगी आयमा? क्या अपनी माँ को सब हकीकत बता देगी? क्या खड़ा उसका बाप दोबारा पेशेंट हो जाएगा? क्या वो हॉस्पिटलाइज हो जाएगा? दोबारा वो हार्ट का मर्ज हो जाएगा? या क्या उसकी जान चली जाएगी और ये कहानी गम से गमगीन होती चली जाएगी? आप देखेंगे आने वाले एपिसोड्स में। हो सकता है उसका बाप ये सब कुछ बर्दाश्त ना कर सके और इस दुनिया से रुखसत हो जाए। क्या वो अपने आप को माफ़ कर पाएगा? जिस लड़के को घर वालों ने इतना पाल पोस के बड़ा किया, सब कुछ दिया, तालीम दी, सब कुछ दिया, अब वो चाहता है अब्दुल रहमान कि वो अपने पैरों पे खड़ा हो, खुद कुछ करे, और उनकी बेटी से शादी करने का ना कह के भी वो लोग उनकी दिल आज़ारी कर रहा होता है। अब्दुल रहमान आयमा से शादी से इनकार कर रहा होता है। यहाँ उसके आयमा के बाप को अटैक आ जाता है, जिसकी वजह से सब लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। इसलिए वो खामोश हो जाता है और वो खामोशी से अपने चाचा से कहता है कि अब्बा, आप जहाँ कहते हैं मैं शादी करने को तैयार हूँ, मैं अहमद शादी करने को तैयार हूँ।
यहाँ वो शादी के लिए रजामंद तो हो जाता है, लेकिन दिल ही दिल में उसका दिल खफा होता है। वो नहीं चाहता कि वो आयमा से शादी करे, इसलिए वो सहारा लेता है आयमा का और आयमा के पास जाके इस बात का इकरार करता है कि वो उससे शादी करना नहीं चाहता। वो ज़बरदस्ती शादी कर रहा है क्योंकि वो एहसानों तले दबा है। बिकॉज कि आयमा उसको साथ देगी या उसकी शादी उसी के साथ होगी। किस तरीके से अब्दुल रहमान सेल्फिश हो जाता है, उसको इस बात का भी एहसास नहीं होता कि आखिर इन लोगों ने उस पर कितने एहसानात किए हैं कि वो बे माँ का था, बे बाप का था, और किस तरीके से उन्होंने अपनी मोहब्बत, शफ़क़त सब कुछ उस पर निछावर कर दिया और उसने उनका क्या अंजाम दिया। यहाँ आप देखेंगे मानी सबसे अच्छा रह गया। मानी एक पढ़ा लिखा इंसान है, एक सोबर इंसान है। उसने रिश्तों की नज़ाकतों को समझा और सब चीज़ों को बखूबी तरीके से चलाने की कोशिश की। लेकिन व्यूअर्स, मुझे ऐसा लगता है कि आगे जाके ड्रामे में किस तरीके से भी अब्दुल रहमान और आयमा की शादी हो जाएगी। यहाँ आयमा जो है वो एक शिकार हो जाती है उसका कि अब्दुल रहमान ही इनकार करे, मैं इनकार नहीं करूँगी। और वो एक लॉयल्टी का भी होती है, उसको मोहब्बत हो जाती है अब्दुल रहमान के साथ, इसीलिए वो शादी अब्दुल रहमान से ही करेगी। और अब्दुल रहमान निकाह करने के बाद उसको छोड़ के चला जाएगा कहीं और पढ़ने के लिए, और वहाँ पे उसे किसी और लड़की से मोहब्बत हो जाएगी। व्यूअर्स, दिखाया जा रहा है टीजर्स में। अब देखना ये है कि किस हद तक सच्चाई है अपनी बात की। मुझे ऐसा लगता है अब्दुल रहमान पढ़ने का नाम लेके पढ़ने का जाएगा और निकाह कर लेगा आयमा के साथ। ज़ोर ज़बरदस्ती से ही सही निकाह आयमा का ज़रूर करेगी, क्योंकि उसको अपनी माँ बाप की इज़्ज़त बहुत अजीज़ होती है। निकाह करने के बाद वो यहाँ से चला जाएगा बाहर, और वहाँ जाके उसको किसी लड़की से मोहब्बत हो जाएगी और आयमा वहाँ उसका इंतज़ार करती रह जाएगी। जब आयमा आएगी उसके पास, उसको अंदाज़ा होगा कि वो तो किसी और से मोहब्बत करने लगा है। यहाँ उस निकाह का क्या अंजाम होगा, इसीलिए इस ड्रामे में दिखाया गया है कि ज़ोर ज़बरदस्ती के रिश्ते कभी भी कामयाब नहीं होते हैं। माँ बाप जो है वो मुसल्लत कर देते हैं, और वो मुसल्लत करने से पहले ये नहीं सोचते कि आखिर लड़की की भी हामी है या नहीं, और लड़के की भी रजामंदी है या नहीं। और वो रिश्ता मुसल्लत करने के बाद उनको अंदाज़ा होता है कि हमने किस कदर गलत फैसला ले लिया। अब वो लड़का किसी और लड़की में इंटरेस्टेड हो जाएगा। अब देखना ये है क्या होगा आयमा का अंजाम, क्या मानी इसको एक्सेप्ट करेगा अपने रिजेक्शन के बाद। अभी अब तक आप लोगों ने देखा सब ड्रामा जो है वो उलट हो जाता है। अब्दुल रहमान की शादी होती है तो सिर्फ और सिर्फ आयमा के साथ ही। अब्दुल रहमान लाख चाहे, लेकिन आयमा ने ज़िद पकड़ ली होती है कि वो अपने माँ बाप के सामने नहीं आएगी, और वो एक गलत फैसला कर लेती है। सब समझाने की भी कोशिश करते हैं, अब्दुल रहमान भी समझाने की कोशिश करता है, लेकिन आयमा का निकाह करके लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं। अब निकाह तो हो जाता है क्योंकि वो मानी से शादी करने पे किसी तौर भी रजामंद नहीं होती। अब निकाह करने के बाद व्यूवर्स वो बाहर मुल्क चला जाएगा, और किस तरीके से उसके बाहर मुल्क नहीं दूसरे शहर जाने के बाद क्या होगा, उसका अंजाम क्या, वो दोबारा वापस आके आना कबूल करेगा 1 साल के बाद या नहीं, ये तो ड्रामे में सवालिया निशान है। और देखिएगा व्यूवर्स, ड्रामे में यही दिखाया जाएगा कि उसे किसी और लड़की से मोहब्बत हो जाएगी। यहाँ मानी की मोहब्बत भी धरी की धरी रह जाएगी, आयमा के हाथ भी कुछ नहीं आएगा। अब देखना ये है कि क्या होगा आयमा का अंजाम। कि व्यूवर्स, इस ड्रामे को ज़बरदस्त तरीके से शुरुआत की गई है। इसमें अब्दुल रहमान जो किसी और शहर में होता है, पढ़ने की गर्ज से गया हुआ होता है, उसके माँ बाप इस दुनिया में नहीं होते, उसके चाचा चाची या फिर उसके खाला खालू समझ लें, 2 रिश्ते होते हैं जिन्होंने उसको पाला होता है, बड़ा किया होता है, सब कुछ उसका देखा होता है, और वो वापस आ रहा होता है इस घर में गहमा गहमी खुशियों जैसा माहौल होता है। यहाँ उनकी एक बेटी भी होती है जिसका नाम आयमा होता है, जो बहुत ही खूबसूरत होती है। बचपन से वो साथ पले बड़े होते हैं। यहाँ उसके बाप की ख्वाहिश होती है कि अब्दुल रहमान इसी घर में रहे, इसी घर का वारिस भी बने, और इस घर में सब कुछ उसी का हो, और वो मेरी बेटी से भी शादी हो उसकी। आयमा का रिश्ता भी आता है उसका कज़न मानी की तरफ से, उनका दोस्त भी होता है, और दोनों, लेकिन घर वाले इनकार कर देते हैं इस बात से कि उसकी रिश्ता जो है वो अब्दुल रहमान से तय किया हुआ है बचपन से, और हम इस चीज़ को नहीं ख़त्म कर सकते। यहाँ इनके घर में नाचाकियाँ भी होती हैं, रिश्तों में दरारें भी आती हैं, लेकिन मानी बहुत ही समझदारी सूझबूझ के साथ सब कुछ वापस सेटल कर देता है। यहाँ उसका जब जैसे ही वापस आता है अब्दुल रहमान से इस जो है खुशी का जिक्र किया जाता है, जिस पर अब्दुल रहमान चौंक जाता है, और वो अपने चाचा से कहता है कि मैं ये शादी नहीं करना चाहता, मैं अपने पैरों पे खड़ा होना चाहता हूँ, मैं कुछ बनना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे किस तरीके से आयमा जो कि दिल में अपने दिल में उसके लिए जगह बना लेती है। जब वो ये बात सुनती है तो उसके दिल में जो है वो उसके लिए जगह पैदा हो जाती है, उससे मोहब्बत पैदा हो जाती है। लेकिन व्यूअर्स को इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि उसके बाप से वो इनकार कर चुका है। उसके बाप को अटैक आ जाता है, उसके बाप से संभला नहीं जाता, वो हॉस्पिटलाइज हो जाता है। तब वो अपने चाचा से कहता है कि अब्बा आप फिक्र ना करें, मैं शादी ज़रूर करूँगा और उसी से करूँगा। वहाँ भी दाल नहीं गलती, शादी की तैयारियाँ होती हैं, गहमा गहमी होती है, सब कुछ होता है। अब उसके पास कोई चारा नहीं बचता, वो जाता है आयमा के पास और आयमा से कहता है कि तुम इस रिश्ते से इनकार करो, मैं नहीं कर सकता।
आयमा कहती है मैं इतनी संगदिल नहीं हो सकती कि मैं अपने माँ बाप के सामने इनकार करूँ, तुम्हें शादी नहीं करनी, तुम जाके इनकार करो। जिस पे वो कहता है कि मैं इनकार करके देख चुका हूँ, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कोई हासिल हुसूल नहीं हुआ, उल्टा चचा की तबीयत ही ख़राब हुई है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जाके मना करो। जिस पे आयमा बजित हो जाती है और वो चाहता है मानी के पास भी। यहाँ इनके दोस्त भी बीच में दरार पैदा करती है। आयमा के दोस्त वो नहीं चाहती उसकी शादी हो अब्दुल रहमान से, इसलिए उसके दिल में गलत फहमियाँ पैदा करती है। वो जाता है मानी के पास और मानी से बात करता है कि तुम शादी कर लो आयमा से, मैंने सुना है कि तुमने रिश्ता भी भिजवाया था। इस पर मानी साफ क्लियर कर देता है कि ऐसा मेरी गलत फहमी थी, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम अपने दिल में मेरी तरफ से कोई भी शुबात मत लेकर आओ। इस पर वो कहता है अब्दुल रहमान मैं चाहता हूँ तुमसे शादी कर लो, मैं नहीं करना चाहता। बस मानी के दिल में दोबारा लचक पैदा होती है, वो दोबारा आता है आयमा से बात करता है, लेकिन आयमा बरस पड़ती है अब्दुल रहमान पे कि तुम क्या समझती हो अपने आप को, तुम सब कुछ करके तुम क्या समझते हो कि मैं कोई गुड़िया हूँ। अब्दुल रहमान से व्यूअर्स उसकी शादी हो जाएगी, निकाह हो जाएगा, अब्दुल रहमान कुछ नहीं कर सकेगा। वो अपनी माँ से इनकार भी करती है लेकिन उसकी माँ एक नहीं सुनती, आखिरकार निकाह हो ही जाएगा। निकाह के बाद वो यहाँ से चला जाएगा किसी और शहर में पढ़ने की एवज से, लेकिन वहाँ उसे किसी लड़की से मोहब्बत हो जाएगी। टीजर्स में दिखाया जा रहा है अब क्या अंजाम होगा आयमा का गलत फैसलों की वजह से। व्यूअर्स ड्रामा सीरियल महशर की अगली किस्त में आप लोग देखेंगे। अब तक आप लोगों देखा है किस तरीके से टॉप ट्रेंडिंग पे ड्रामा चल रहा है। इस ड्रामे में इमरान अब्बास बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्टिंग कर रहे हैं और साथ में नीलम मुनीर की ज़बरदस्त एक्टिंग है इसके अंदर। इसमें आप देखेंगे किस तरीके से इन दोनों का निकाह करने जा रहे होते हैं, जिसमें इमरान अब्बास जो है यानी कि जो किरदार अदा कर रहे हैं अब्दुल रहमान का, वो बिल्कुल भी इस रिश्ते पे रजामंद नहीं है। वो चाहते हैं कि वो उससे शादी करना नहीं चाहते, वो चाहते हैं अपनी ज़िंदगी बनाना, क्योंकि वो शादी कर लेंगे तो उनकी ज़िंदगी वहीं थम जाएगी। वो ये बात अपनी मंगेतर से भी कहता है, वो बात आयमा से भी कहता है, लेकिन आयमा जो है वो परेशान हो जाती है। आप देखेंगे उसी के कज़न को पीछे लगा देता है कि तुम उससे मोहब्बत की बात करो ताकि वो मेरा पीछा छोड़ के तुम्हारे पीछे लग जाए। व्यूअर्स आयमा को ये बात बहुत दिल पे लगती है। वो अपनी माँ से इस बात का जिक्र करती है और कहती है कि अम्मी आप मेरी शादी किसी और से कर दें, मैं अब्दुल रहमान के अलावा किसी से भी शादी करने को तैयार हूँ, हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। उसकी माँ को गुस्सा आ जाता है। व्यूअर्स देखना है कि आने वाले एपिसोड्स में क्या उसकी शादी अब्दुल रहमान से होगी या नहीं। ड्रामा नहायत ही ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंडिंग पे चल रहा है। किस तरीके से अब्दुल रहमान वापस आने के बाद जब उसके घर वाले चाहते हैं, उसके ताया और ताई चाहते हैं क्योंकि उन्होंने उसको पाला होता है और बहुत ज़्यादा उनकी खिदमत करते हैं, यहाँ वो अपना बेटा समझते हैं अब्दुल रहमान को, लेकिन अब्दुल रहमान के सर पे कुछ और ही चीज़ अटकी हुई है। वो नफ्सियाती किस्म का इंसान है और वो चाहता है कि वो आयमा से शादी ना करे, इसीलिए वो नुमान को कहता है यानी कि मानी से कहता है कि तुम ही कुछ ऐसा चक्कर चलाओ जिसकी वजह से मेरी इस शादी से जान छूट जाए, मैं ये शादी करना नहीं चाहता। इस किस्म में आप देखेंगे मानी आयमा से बात भी करता है और आयमा को बहुत गुस्सा भी आता है। आयमा जाती है और जाके अब्दुल रहमान से कहती है कि तुमने मुझे क्या समझा हुआ है कि तुम मानी को बहला फुसला के मेरे पास भेजोगे प्यार मोहब्बत के गीत गाने के लिए और मैं फ़ौरन से पिघल के उसकी गोद में गिर जाऊंगी, ये तुम्हारी सोच है। व्यूअर्स देख रहे हैं कि आयमा क्या कदम उठाती है। आयमा सब चीज़ों से तंग आ चुकी होती है। वो अपनी माँ के पास लेटती है एक रात पहले निकाह से, अपनी माँ के पास लेट के कहती है कि अम्मी मुझे ये निकाह नहीं करना, अब्दुल रहमान से शादी नहीं करनी। जिस पर उसकी माँ कहती है आयमा तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया, तुम्हें लेवेजा लाड प्यार ने हमें इतना ख़राब कर दिया कि तुम शादी से इनकार कर रही हो, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। इस पर वो कहती है कि अम्मी मैं ऐसे नहीं कह रही, हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, हम दोनों शादी नहीं कर सकते। दरवाजे पे खड़े उसका बाप सारी बातें सुन रहा होता है। आयमा परेशान होती है। उसके बाप को कहीं ना कहीं इस बात का अंदाज़ा ज़रूर होगा कि ये सब कुछ जो है ये सब कुछ अब्दुल रहमान ने किया, क्योंकि अब्दुल रहमान उसके बाप से इस बात का जिक्र भी कर चुका है। यहाँ आयमा अपनी माँ को बताती है लेकिन उसकी माँ झटकार देती है और उसको मना कर देती है कि खबरदार, निकाह से एक रात पहले तुम्हें क्या सोची कि तुम ऐसी बात कर रही हो, तुमने ऐसा सोचा भी क्यों। व्यूअर्स क्या आयमा सब सच्चाई बता देगी, ये सब कहानी अपने ऊपर ले लेगी। यहाँ मानी को समझ नहीं आता कि आखिर वो किस तरीके से अब्दुल रहमान को टैकल करे। अब्दुल रहमान अपने दिल का हाल खोल के रख देता है, पहले उसको टारगेट करता है, पहले उसे बात पूछने की कोशिश करता है। जब सारी सच्चाई जो है वो पता लग जाती है तो उसकी दोस्त भी फ़ोन करती है अब्दुल रहमान को, तो वो खरी खरी सुनाता है कि खबरदार तुमने आयमा के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा, तुम क्या समझती हो जो तुम मुझे कहोगी मैं उस बात को मान लूँगा, मैं बचपन से उसके साथ रहा हूँ। यहाँ उसकी दोस्त ही नागन बनी बैठी है लेकिन वो आयमा को कुछ नहीं बताता। आयमा जो है वो परेशान होती है। मानी को उसे समझाने की कोशिश करता है लेकिन आयमा को समझ आ जाती है कि वाकई मैं इस इंसान के साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकती हूँ जो मेरे को मुझसे जान छोड़ने के चक्कर में लगा हुआ है। व्यूअर्स क्या करेगी आयमा, क्या अपनी माँ को सब हकीकत बता देगी, क्या खड़ा उसका बाप दोबारा पेशेंट हो जाएगा, क्या वो हॉस्पिटलाइज हो जाएगा, दोबारा वो हार्ट का मर्ज हो जाएगा, या क्या उसकी जान चली जाएगी और ये कहानी हम
سے غمگین ہوتی چلی جائے گی. آپ دیکھیں گے آنے والے ایپیسوڈز میں ہو سکتا ہے اس کا باپ یہ سب کچھ برداشت نہ کر سکے اور اس دنیا سے رخصت ہو جائے. کیا وہ اپنے آپ کو معاف کر پائے گا؟ جس لڑکے کو گھر والوں نے، ماں باپ جو ہیں وہ مسلط کر دیتے ہیں، اور مسلط کرنے سے پہلے یہ نہیں سوچتے کہ آخر لڑکی کی بھی حامی ہے یا نہیں، اور لڑکے کی بھی رضامندی ہے یا نہیں، اور وہ رشتہ مسلط کرنے کے بعد ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس قدر غلط فیصلہ لے لیا. اب وہ لڑکا کسی اور لڑکی میں انٹرسٹڈ ہو جائے گا. اب دیکھنا یہ کہ کیا ہوگا ایما کا انجام. کیا مانی اس کو ایکسیپٹ کرے گا اپنے ریجیکشن کے بعد؟ اب تک آپ لوگوں نے دیکھا سب ڈرامہ جو ہے وہ الٹ ہو جاتا ہے. عبدالرحمن کی شادی ہوتی ہے تو صرف اور صرف آئمہ کے ساتھ ہی. عبدالرحمن لاکھ چاہے لیکن آئمہ نے ضد پکڑ لی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں آئے گی، اور وہ ایک غلط فیصلہ کر لیتی ہے. سب سمجھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، عبدالرحمن بھی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن آئمہ کا نکاح کر کے یہ لوگ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں. اب نکاح تو ہو جاتا ہے کیونکہ وہ مانی سے شادی کرنے پہ کسی طور بھی رضامند نہیں ہوتی. اب نکاح کرنے کے بعد ویورز وہ باہر ملک چلا جائے گا، اور کس طریقے سے اس کی باہر ملک نہیں دوسرے شہر جانے کے بعد کیا ہوگا اس کا انجام. کیا وہ دوبارہ واپس آ کے آئمہ کو قبول کرے گا ایک سال کے بعد یا نہیں؟ یہ تو ڈرامے میں سوالیہ نشان ہے. اور دیکھیے گا ویورز، ڈرامے میں یہی دکھایا جائے گا کہ اسے کسی اور لڑکی سے محبت ہو جائے گی. یہاں مانی کی محبت بھی دھری کی دھری رہ جائے گی، آئمہ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوگا آئمہ کا انجام. کہ ویورز اس ڈرامے کو زبردست طریقے سے شروعات کی گئی ہے. اس میں عبدالرحمن جو کسی اور شہر میں ہوتا ہے، پڑھنے کی غرض سے گیا ہوا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہوتے، اس کے چچا چچی یا پھر اس کے خالہ خالو سمجھ لیں، دو رشتے ہوتے ہیں جنہوں نے اس کو پالا ہوتا ہے، بڑا کیا ہوتا ہے، سب کچھ اس کا دیکھا ہوتا ہے، اور وہ واپس آ رہا ہوتا ہے گھر میں گہما گہمی خوشنما جیسا ماحول ہوتا ہے. یہاں ان کی ایک بیٹی بھی ہوتی ہے جس کا نام آئمہ ہوتا ہے، جو بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے. بچپن سے وہ ساتھ پلے بڑے ہوتے ہیں. یہاں اس کے باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ عبدالرحمن اسی گھر میں رہے، اسی گھر کا وارث بھی بنے، اور اس گھر میں سب کچھ اسی کا ہو، اور وہ میری بیٹی سے بھی شادی ہو اس کی. آئمہ کا رشتہ بھی آتا ہے اس کا کزن مانی کی طرف سے، ان کا دوست بھی ہوتا ہے، اور دونوں لیکن گھر والے انکار کر دیتے ہیں اس بات سے کہ اس کی رشتہ جو ہے وہ عبدالرحمن سے طے کیا ہوا ہے بچپن سے، اور ہم اس چیز کو نہیں ختم کر سکتے. یہاں ان کے گھر میں ناچاکیاں بھی ہوتی ہیں، رشتوں میں دراڑیں بھی آتی ہیں، لیکن مانی بہت ہی سمجھداری سوچ بوجھ کے ساتھ سب کچھ واپس سیٹل کر دیتا ہے. یہاں اس کا جب جیسے ہی واپس آتا ہے عبدالرحمن سے اس جو ہے خوشی کا ذکر کیا جاتا ہے، جس پہ عبدالرحمن چونک جاتا ہے، اور وہ اپنے چاچا سے کہتا ہے کہ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہتا ہوں، میں کچھ بننا چاہتا ہوں. لیکن یہاں پر دوسری طرف آپ دیکھیں گے کس طریقے سے آئمہ جو کہ اپنے دل میں اس کے لیے جگہ بنا لیتی ہے. جب وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کے دل میں جو ہے وہ اس کے لیے جگہ پیدا ہو جاتی ہے، اس سے محبت پیدا ہو جاتی ہے. لیکن ویورز کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کے باپ سے وہ انکار کر چکا ہے. اس کے باپ کو اٹیک آ جاتا ہے، اس کے باپ سے سنبھلا نہیں جاتا، وہ ہاسپٹلائز ہو جاتا ہے. تب وہ اپنے چچا سے کہتا ہے کہ ابا آپ فکر نہ کریں، میں شادی ضرور کروں گا اور اسی سے کروں گا. وہاں بھی دال نہیں گلتی، شادی کی تیاریاں ہوتی ہیں، گہما گہمی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اب اس کے پاس کوئی چارہ نہیں بچتا، وہ جاتا ہے آئمہ کے پاس اور آئمہ سے کہتا ہے کہ تم اس رشتے سے انکار کرو، میں نہیں کر سکتا. آئمہ کہتی ہے میں اتنی سنگ دل نہیں ہو سکتی کہ میں اپنے ماں باپ کے سامنے انکار کروں، تمہیں شادی نہیں کرنی، تم جا کے انکار کرو. جس پہ وہ کہتا ہے کہ میں انکار کر کے دیکھ چکا ہوں، کوئی فائدہ نہیں ہوا، کوئی حاصل حصول نہیں ہوا، الٹا چچا کی طبیعت ہی خراب ہوئی ہے، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ تم جا کے منع کرو. جس پہ آئمہ بازت ہو جاتی ہے اور وہ جاتا ہے مانی کے پاس بھی. یہاں ان کی دوست بھی بیچ میں دراڑ پیدا کرتی ہے. آئمہ کی دوست وہ نہیں چاہتی اس کی شادی ہو عبدالرحمن سے، اس لیے اس کے دل میں غلط فہمیاں پیدا کرتی ہے. وہ جاتا ہے مانی کے پاس اور مانی سے بات کرتا ہے کہ تم شادی کر لو آئمہ سے، میں نے سنا ہے کہ تم نے رشتہ بھی بھجوایا تھا. اس پہ مانی صاف کلیئر کر دیتا ہے کہ ایسا میری غلط فہمی تھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم اپنے دل میں میری طرف سے کوئی بھی شبہات مت لے کر آؤ. جس پہ وہ کہتا ہے عبدالرحمن میں چاہتا ہوں تم سے شادی کر لو، میں نہیں کرنا چاہتا. بس مانی کے دل میں دوبارہ لچک پیدا ہوتی ہے، وہ دوبارہ آتا ہے آئمہ سے بات کرتا ہے، لیکن آئمہ برس پڑتی ہے عبدالرحمن پہ کہ تم کیا سمجھتے ہو اپنے آپ کو، تم سب کچھ کر کے تم کیا سمجھتے ہو کہ میں کوئی گڑیا ہوں. عبدالرحمن سے ویورز اس کی شادی ہو جائے گی، نکاح ہو جائے گا. عبدالرحمن کچھ نہیں کر سکے گا، وہ اپنی ماں سے انکار بھی کرتی ہے لیکن اس کی ماں ایک نہیں سنتی. آخرکار نکاح ہو ہی جائے گا. نکاح کے بعد وہ یہاں سے چلا جائے گا کسی اور شہر میں پڑھنے کی عوض سے، لیکن وہاں اسے کسی لڑکی سے محبت ہو جائے گی. ٹیزرز میں دکھایا جا رہا ہے اب کیا انجام ہوگا آئمہ کا غلط فیصلوں کی وجہ سے. ویورز ڈرامہ سیریل محشر کی اگلی قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے. اب تک آپ لوگوں دیکھا ہے کس طریقے سے ٹاپ ٹرینڈنگ پہ ڈرامہ چل رہا ہے. اس ڈرامے میں عمران عباس بہت زبردست طریقے سے ایکٹنگ کر رہے ہیں، اور ساتھ میں نیلم منیر کی زبردست ایکٹنگ ہے اس کے اندر. اس میں آپ دیکھیں گے کس طریقے سے ان دونوں کا نکاح کرنے جا رہے ہوتے ہیں، جس میں عمران عباس جو ہے یعنی کہ جو کردار ادا کر رہے ہیں
عبد الرحمان کا وہ بالکل بھی اس رشتے پہ رضامند نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس سے شادی کرنا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں اپنی زندگی بنانا، کیونکہ وہ شادی کر لیں گے تو ان کی زندگی وہیں تھم جائے گی. وہ یہ بات اپنی منگیتر سے بھی کہتا ہے، وہ بات آئمہ سے بھی کہتا ہے، لیکن آئمہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں گے اسی کے کزن کو پیچھے لگا دیتا ہے کہ تم اس سے محبت کی بات کرو تاکہ وہ میرا پیچھا چھوڑ کے تمہارے پیچھے لگ جائے. ویورز، آئمہ کو یہ بات بہت دل پہ لگتی ہے. وہ اپنی ماں سے اس بات کا ذکر کرتی ہے اور کہتی ہے کہ امی آپ میری شادی کسی اور سے کر دیں، میں عبد الرحمان کے علاوہ کسی سے بھی شادی کرنے کو تیار ہوں. ہم دونوں ایک ساتھ تو رہ سکتے ہیں لیکن ایک ساتھ زندگی نہیں گزار سکتے. اس کی ماں کو غصہ آ جاتا ہے. ویورز، دیکھنا ہے کہ آنے والے ایپیسوڈز میں کیا اس کی شادی عبد الرحمان سے ہوگی یا نہیں. ڈرامہ نہایت ہی زبردست طریقے سے ٹرینڈنگ پہ چل رہا ہے. کس طریقے سے عبد الرحمان واپس آنے کے بعد جب اس کے گھر والے چاہتے ہیں، اس کے تایا اور تائی چاہتے ہیں کیونکہ انہوں نے اس کو پالا ہوتا ہے اور بہت زیادہ ان کی خدمت کرتے ہیں، یہاں وہ اپنا بیٹا سمجھتے ہیں عبد الرحمان کو، لیکن عبد الرحمان کے سر پہ کچھ اور ہی چیز اٹکی ہوئی ہے. وہ ایک نفسیاتی قسم کا انسان ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ آئمہ سے شادی نہ کرے. اسی لیے وہ نعمان کو کہتا ہے، یعنی کہ مانی سے کہتا ہے کہ تم ہی کچھ ایسا چکر چلاؤ جس کی وجہ سے میری اس شادی سے جان چھوٹ جائے. میں یہ شادی کرنا نہیں چاہتا. اس قسم میں آپ دیکھیں گے مانی آئمہ سے بات بھی کرتا ہے اور آئمہ کو بہت غصہ بھی آتا ہے. آئمہ جاتی ہے اور جا کے عبد الرحمان سے کہتی ہے کہ تم نے مجھے کیا سمجھا ہوا ہے کہ تم مانی کو بہلا پھسلا کے میرے پاس بھیجو گے پیار محبت کے گیت گانے کے لیے اور میں فوراً سے پگھل کے اس کی گود میں گر جاؤں گی. یہ تمہاری سوچ ہے. ویورز، دیکھ رہے ہیں کہ آئمہ کیا قدم اٹھاتی ہے. آئمہ سب چیزوں سے تنگ آ چکی ہوتی ہے. وہ اپنی ماں کے پاس لیٹتی ہے ایک رات پہلے نکاح سے. اپنی ماں کے پاس لیٹ کے کہتی ہے کہ امی مجھے یہ نکاح نہیں کرنا، عبد الرحمان سے شادی نہیں کرنی. جس پر اس کی ماں کہتی ہے آئمہ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ تمہیں لیویجا لاڈ پیار نے ہمیں اتنا خراب کر دیا کہ تم شادی سے انکار کر رہی ہو. تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ اس پہ وہ کہتی ہے کہ امی میں ایسے نہیں کہہ رہی. ہم دونوں ایک ساتھ تو رہ سکتے ہیں لیکن ایک ساتھ زندگی نہیں گزار سکتے. ہم دونوں شادی نہیں کر سکتے. دروازے پہ کھڑے اس کا باپ ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے. آئمہ پریشان ہوتی ہے. اس کے باپ کو کہیں نہ کہیں اس بات کا اندازہ ضرور ہوگا کہ یہ سب کچھ عبد الرحمان نے کیا، کیونکہ عبد الرحمان اس کے باپ سے اس بات کا ذکر بھی کر چکا ہے. یہاں آئمہ اپنی ماں کو بتاتی ہے لیکن اس کی ماں جھٹکار دیتی ہے اور اس کو منع کر دیتی کہ خبردار، نکاح سے ایک رات پہلے تمہیں کیا سوچی کہ تم ایسی بات کر رہی ہو؟ تم نے ایسا سوچا بھی کیوں؟ ویورز، کیا آئمہ سب سچائی بتا دے گی یا سب کہانی اپنے اوپر لے لے گی؟ یہاں مانی کو سمجھ نہیں آتا کہ آخر وہ کس طریقے سے عبد الرحمان کو ٹیکل کرے. عبد الرحمان اپنے دل کا حال کھول کے رکھ دیتا ہے. پہلے اس کو ٹارگٹ کرتا ہے، پہلے اسے بات پوچھنے کی کوشش کرتا ہے. جب ساری سچائی جو ہے وہ پتہ لگ جاتی ہے تو اس کی دوست بھی فون کرتی ہے عبد الرحمان کو، تو وہ کھری کھری سناتا ہے کہ خبردار، تم نے آئمہ کے خلاف ایک لفظ بھی کہا. تم کیا سمجھتی ہو جو تم مجھے کہو گی میں اس بات کو مان لوں گا؟ میں بچپن سے اس کے ساتھ رہا ہوں. یہاں اس کی دوست ہی ناگن بنی بیٹھی ہے لیکن وہ آئمہ کو کچھ نہیں بتاتا. آئمہ جو ہے وہ پریشان ہوتی ہے. مانی کو اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے لیکن آئمہ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ واقعی میں اس انسان کے ساتھ کیسے زندگی گزار سکتی ہوں جو میرے کو مجھ سے جان چھڑانے کے چکر میں لگا ہوا ہے. ویورز، کیا کرے گی آئمہ؟ کیا اپنی ماں کو سب حقیقت بتا دے گی؟ کیا کھڑا اس کا باپ دوبارہ پیشنٹ ہو جائے گا؟ کیا وہ ہاسپٹلائز ہو جائے گا؟ دوبارہ وہ ہارٹ کا مرض ہو جائے گا؟ یا کیا اس کی جان چلی جائے گی اور یہ کہانی غم سے غمگین ہوتی چلی جائے گی؟ آپ دیکھیں گے آنے والے ایپیسوڈز میں ہو سکتا ہے اس کا باپ یہ سب کچھ برداشت نہ کر سکے اور اس دنیا سے رخصت ہو جائے. کیا وہ اپنے آپ کو معاف کر پائے گا؟ جس لڑکے کو گھر والوں نے اتنا پال پوس کے بڑا کیا، سب کچھ دیا، تعلیم دی، سب کچھ دیا، اب وہ چاہتا ہے عبد الرحمان کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو، خود کچھ کرے، اور ان کی بیٹی سے شادی کرنے کا نہ کہہ کے بھی وہ لوگ ان کی دل آزاری کر رہا ہوتا ہے. عبد الرحمان آئمہ سے شادی سے انکار کر رہا ہوتا ہے. یہاں اس کے آئمہ کے باپ کو اٹیک آ جاتا ہے جس کی وجہ سے سب لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں. اس لیے وہ خاموش ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے اپنے چاچا سے کہتا ہے کہ ابا آپ جہاں کہتے ہیں میں شادی کرنے کو تیار ہوں، میں آئمہ سے شادی کرنے کو تیار ہوں. یہاں وہ شادی کے لیے رضامند ہو جاتا ہے لیکن دل کے دل میں اس کا دل خفا ہوتا ہے. وہ نہیں چاہتا کہ وہ آئمہ سے شادی کرے، اس لیے وہ سہارا لیتا ہے آئمہ کا اور آئمہ کے پاس جا کے اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ وہ اس سے شادی کرنا نہیں چاہتا. وہ زبردستی شادی کر رہا ہے کیونکہ وہ احسان تلے دبا ہے. ویورز، کہ آئمہ اس کو ساتھ دے گی یا اس کی شادی اسی کے ساتھ ہوگی؟ کس طریقے سے عبد الرحمان سیلفش ہو جاتا ہے. اس کو اس بات کا بھی احساس نہیں ہوتا کہ آخر ان لوگوں نے اس پہ کتنے احسانات کیے ہیں کہ وہ بے ماں کا تھا، بے باپ کا تھا، اور کس طریقے سے انہوں نے اپنی محبت، شفقت، سب کچھ اس پہ نچھاور کر دیا اور اس نے ان کا کیا انجام دیا. یہاں آپ دیکھیں گے مانی سب سے اچھا رہ گیا. مانی ایک پڑھا لکھا انسان ہے، ایک سوبر انسان ہے. اس نے رشتوں کی نزاکتوں کو سمجھا اور سب چیزوں کو بخوبی طریقے سے چلانے کی کوشش کی. لیکن ویورز، مجھے ایسا لگتا ہے کہ آگے جا کے ڈرامے میں کسی طریقے سے بھی عبد الرحمان اور
آئمہ کی شادی ہو جائے گی۔ یہاں آئمہ جو ہے وہ ایک شکار ہو جاتی ہے اس کا کہ عبد الرحمن ہی انکار کرے، میں انکار نہیں کروں گی، اور وہ ایک لوائلٹی کا بھی ہوتی ہے، اس کو محبت ہو جاتی ہے عبد الرحمن کے ساتھ، اسی لیے وہ شادی عبد الرحمن سے ہی کرے گی، اور عبد الرحمن نکاح کرنے کے بعد اس کو چھوڑ کے چلا جائے گا کہیں اور پڑھنے کے لیے، اور وہاں پہ اسے کسی اور لڑکی سے محبت ہو جائے گی۔ ویورز دکھایا جا رہا ہے ٹیزرز میں، اب دیکھنا یہ ہے کہ کس حد تک سچائی ہے اپنی بات کی۔ مجھے ایسا لگتا ہے عبد الرحمن پڑھنے کا نام لے کے پڑھنے کا جائے گا اور نکاح کر لے گا آئمہ کے ساتھ، زور زبردستی سے ہی صحیح نکاح آئمہ کا ضرور کرے گی، کیونکہ اس کو اپنی ماں باپ کی عزت بہت عزیز ہوتی ہے۔ نکاح کرنے کے بعد وہ یہاں سے چلا جائے گا باہر، اور وہاں جا کے اس کو کسی لڑکی سے محبت ہو جائے گی، اور آئمہ وہاں اس کا انتظار کرتی رہ جائے گی۔ جب آئمہ آئے گی اس کے پاس، اس کو اندازہ ہوگا کہ وہ تو کسی اور سے محبت کرنے لگا ہے، یہاں اس نکاح کا کیا انجام ہوگا۔ اسی لیے اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ زور زبردستی کے رشتے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ ماں باپ جو ہیں وہ مسلط کر دیتے ہیں، اور وہ مسلط کرنے سے پہلے یہ نہیں سوچتے کہ آخر لڑکی کی بھی حامی ہے یا نہیں، اور لڑکے کی بھی رضامندی ہے یا نہیں، اور وہ رشتہ مسلط کرنے کے بعد ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس قدر غلط فیصلہ لے لیا۔ اب وہ لڑکا کسی اور لڑکی میں انٹرسٹڈ ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ کہ کیا ہوگا آئمہ کا انجام، یا مانی اس کو ایکسیپٹ کرے گا اپنے ریجیکشن کے بعد۔ اب تک آپ لوگوں نے دیکھا سب ڈرامہ جو ہے وہ الٹ ہو جاتا ہے۔ عبد الرحمن کی شادی ہوتی ہے تو صرف اور صرف آئمہ کے ساتھ ہی عبد الرحمن لاکھ چاہے، لیکن آئمہ نے ضد پکڑ لی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں آئے گی، اور وہ ایک غلط فیصلہ کر لیتی ہے۔ سب سمجھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، عبد الرحمن بھی سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن آئمہ کا نکاح کر کے یہ لوگ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں۔ اب نکاح تو ہو جاتا ہے کیونکہ وہ مانی سے شادی کرنے پہ کسی طور بھی رضامند نہیں ہوتی۔ اب نکاح کرنے کے بعد ویورز وہ باہر ملک چلا جائے گا، اور کس طریقے سے اس کے باہر ملک نہیں دوسرے شہر جانے کے بعد کیا ہوگا اس کا انجام، کیا وہ دوبارہ واپس آ کے آئمہ کو قبول کرے گا 1 سال کے بعد یا نہیں، یہ تو ڈرامے میں سوالیہ نشان ہے۔ اور دیکھیے گا ویورز ڈرامے میں یہی دکھایا جائے گا کہ اسے کسی اور لڑکی سے محبت ہو جائے گی، یہاں مانی کی محبت بھی دھری کی دھری رہ جائے گی، آئمہ کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوگا آئمہ کا انجام۔ کہ ویورز ڈرامے کو زبردست طریقے سے شروعات کی گئی ہے، اس میں عبد الرحمن جو کسی اور شہر میں ہوتا ہے، پڑھنے کی غرض سے گیا ہوا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہوتے، اس کے چاچا چچی یا پھر اس کے خالہ خالو سمجھ لیں، 2 رشتے ہوتے ہیں جنہوں نے اس کو پالا ہوتا ہے، بڑا کیا ہوتا ہے، سب کچھ اس کا دیکھا ہوتا ہے، اور وہ واپس آ رہا ہوتا ہے گھر میں گہما گہمی خوشیوں جیسا ماحول ہوتا ہے۔ یہاں ان کی ایک بیٹی بھی ہوتی ہے جس کا نام آئمہ ہوتا ہے، جو بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے۔ بچپن سے وہ ساتھ پلے بڑے ہوتے ہیں۔ یہاں اس کے باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ عبد الرحمن اسی گھر میں رہے، اسی گھر کا وارث بھی بنے، اور اس گھر میں سب کچھ اسی کا ہو، اور وہ میری بیٹی سے بھی شادی ہو اس کی۔ آئمہ کا رشتہ بھی آتا ہے اس کا کزن مانی کی طرف سے، ان کا دوست بھی ہوتا ہے، اور دونوں لیکن گھر والے انکار کر دیتے ہیں اس بات سے کہ اس کی رشتہ جو ہے وہ عبد الرحمن سے طے کیا ہوا ہے بچپن سے، اور ہم اس چیز کو نہیں ختم کر سکتے۔ یہاں ان کے گھر میں ناچاکیاں بھی ہوتی ہیں، ان کے رشتوں میں دراڑیں بھی آتی ہیں، لیکن مانی بہت ہی سمجھداری سوجھ بوجھ کے ساتھ سب کچھ واپس سیٹل کر دیتا ہے۔ یہاں اس کا جب جیسے ہی واپس آتا ہے عبد الرحمن سے اس جو ہے خوشی کا ذکر کیا جاتا ہے، جس پہ عبد الرحمن چونک جاتا ہے، اور وہ اپنے چاچا سے کہتا ہے کہ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہتا ہوں، میں کچھ بننا چاہتا ہوں۔ لیکن یہاں پر دوسری طرف آپ دیکھیں گے کس طریقے سے آئمہ جو کہ دل میں اپنے دل میں اس کے لیے جگہ بنا لیتی ہے، جب وہ یہ بات سنتی ہے تو اس کے دل میں جو ہے وہ اس کے لیے جگہ پیدا ہو جاتی ہے، اس سے محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ لیکن ویورز کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ اس کے باپ سے وہ انکار کر چکا ہے، اس کے باپ کو اٹیک آ جاتا ہے، اس کے باپ سے سنبھلا نہیں جاتا، وہ ہاسپٹلائز ہو جاتا ہے، تب وہ اپنے چچا سے کہتا ہے کہ ابا آپ فکر نہ کریں، میں شادی ضرور کروں گا اور اسی سے کروں گا۔ وہاں بھی دال نہیں گلتی، شادی کی تیاریاں ہوتی ہیں، گہما گہمی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے۔ اب اس کے پاس کوئی چارہ نہیں بچتا، وہ جاتا ہے آئمہ کے پاس اور آئمہ سے کہتا ہے کہ تم اس رشتے سے انکار کرو، میں نہیں کر سکتا۔ آئمہ کہتی ہے میں اتنی سنگ نہیں ہو سکتی کہ میں اپنے ماں باپ کے سامنے انکار کروں، تمہیں شادی نہیں کرنی، تم جا کے انکار کرو۔ جس پہ وہ کہتا ہے کہ میں انکار کر کے دیکھ چکا ہوں، کوئی فائدہ نہیں ہوا، کوئی حاصل حصول نہیں ہوا، الٹا چچا کی طبیعت ہی خراب ہوئی ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم جا کے منع کرو۔ جس پہ آئمہ بازد ہو جاتی ہے اور وہ جاتا ہے مانی کے پاس بھی۔ یہاں ان کے دوست بھی بیچ میں دراڑ پیدا کرتی ہے، آئمہ کے دوست وہ نہیں چاہتی کہ اس کی شادی ہو عبد الرحمن سے، اس لیے اس کے دل میں غلط فہمیاں پیدا کرتی ہے۔ وہ جاتا ہے مانی کے پاس اور مانی سے بات کرتا ہے کہ تم شادی کر لو آئمہ سے، میں نے سنا ہے کہ تم نے رشتہ بھی بھجوایا تھا۔ اس پہ مانی صاف کلیئر کر دیتا ہے کہ ایسا میری غلط فہمی تھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم اپنے دل میں میری طرف سے کوئی بھی شبہات مت لے کر آؤ۔ اس پہ وہ کہتا ہے عبد الرحمن میں چاہتا ہوں تم سے شادی کر لو، میں نہیں کرنا چاہتا۔ ویورز مانی کے دل میں دوبارہ لچک پیدا ہوتی ہے، وہ دوبارہ آتا ہے آئمہ سے بات کرتا ہے، لیکن آئمہ برس پڑتی ہے عبد الرحمن پہ کہ تم کیا سمجھتی ہو اپنے آپ کو،
तुम सब कुछ करके तुम क्या समझते हो कि मैं कोई गुड़िया हूँ। अब्दुल रहमान से व्यूवर्स उसकी शादी हो जाएगी, निकाह हो जाएगा। अब्दुल रहमान कुछ नहीं कर सकेगा। वो अपनी माँ से इनकार भी करती है लेकिन उसकी माँ एक नहीं सुनती। आखिरकार निकाह हो ही जाएगा। निकाह के बाद वो यहाँ से चला जाएगा किसी और शहर में पढ़ने की वजह से, लेकिन वहाँ उसे किसी लड़की से मोहब्बत हो जाएगी। टीजर्स में दिखाया जा रहा है अब क्या अंजाम होगा आयमा का गलत फैसलों की वजह से। व्यूवर्स ड्रामा सीरियल महशर की अगली किस्त में आप लोग देखेंगे। अब तक आप लोगों को देखा है किस तरीके से टॉप ट्रेंडिंग पे ड्रामा चल रहा है। इस ड्रामे में इमरान अब्बास बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्टिंग कर रहे हैं और साथ में नीलम मुनीर की ज़बरदस्त एक्टिंग है इसके अंदर। इसमें आप देखेंगे किस तरीके से इन दोनों का निकाह करने जा रहे होते हैं। इसमें इमरान अब्बास जो हैं यानी कि जो किरदार अदा कर रहे हैं अब्दुल रहमान का, वो बिल्कुल भी इस रिश्ते पे रजामंद नहीं है। वो चाहते हैं कि वो उससे शादी करना नहीं चाहते। वो चाहते हैं अपनी ज़िंदगी बनाना, क्योंकि वो शादी कर लेंगे तो उनकी ज़िंदगी वहीं थम जाएगी। वो ये बात अपनी मंगेतर से भी कहता है, वो बात आयमा से भी कहता है, लेकिन आयमा जो है वो परेशान हो जाती है। आप देखेंगे उसी के वज़न को पीछे लगा देता है कि तुम उससे मोहब्बत की बात करो ताकि वो मेरा पीछा छोड़ के तुम्हारे पीछे लग जाए। व्यूअर्स आयमा को ये बात बहुत दिल पे लगती है। वो अपनी माँ से इस बात का जिक्र करती है और कहती है कि अम्मी आप मेरी शादी किसी और से कर दें, मैं अब्दुल रहमान के अलावा किसी से भी शादी करने को तैयार हूँ। हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। उसकी माँ को गुस्सा आ जाता है। व्यूअर्स देखना है कि आने वाले एपिसोड्स में क्या उसकी शादी अब्दुल रहमान से होगी या नहीं। ड्रामा नहायत ही ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंडिंग पे चल रहा है। किस तरीके से अब्दुल रहमान वापस आने के बाद जब उसके घर वाले चाहते हैं, उसके ताया और ताई चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने उसको पाला होता है और बहुत ज़्यादा उनकी खिदमत करते हैं, यहाँ वो अपना बेटा समझते हैं अब्दुल रहमान को, लेकिन अब्दुल रहमान के सर पे कुछ और ही चीज़ अटकी हुई है। वो नफ्सियाती किस्म का इंसान है और वो चाहता है कि वो आयमा से शादी ना करे। इसीलिए वो नुमान को कहता है यानी कि मानी से कहता है कि तुम ही कुछ ऐसा चक्कर चलाओ जिसकी वजह से मेरी इस शादी से जान छूट जाए। मैं ये शादी करना नहीं चाहता। इस किस में आप देखेंगे मानी आयमा से बात भी करता है और आयमा को बहुत गुस्सा भी आता है। आयमा जाती है और जाके अब्दुल रहमान से कहती है कि तुमने मुझे क्या समझा हुआ है कि तुम मानी को बहला फुसला के मेरे पास भेजोगे प्यार मोहब्बत के गीत गाने के लिए और मैं फ़ौरन से पिघल के उसकी गोद में गिर जाऊंगी। ये तुम्हारी सोच है। व्यूअर्स देख रहे हैं कि आयमा क्या कदम उठाती है। आयमा सब चीज़ों से तंग आ चुकी होती है। वो अपनी माँ के पास लेटती है एक रात पहले निकाह से। अपनी माँ के पास लेट के कहती है कि अम्मी मुझे ये निकाह नहीं करना, अब्दुल रहमान से शादी नहीं करनी। जिस पर उसकी माँ कहती है आयमा तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया, तुम्हें लेवेजा लाड प्यार ने हमें इतना ख़राब कर दिया कि तुम शादी से इनकार कर रही हो, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। इस पर वो कहती है कि अम्मी मैं ऐसे नहीं कह रही, हम दोनों एक साथ तो रह सकते हैं लेकिन एक साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, हम दोनों शादी नहीं कर सकते। दरवाजे पे खड़े उसका बाप सारी बातें सुन रहा होता है। आयमा परेशान होती है। उसके बाप को कहीं ना कहीं इस बात का अंदाज़ा ज़रूर होगा कि ये सब कुछ जो है ये सब कुछ अब्दुल रहमान ने किया है, क्योंकि अब्दुल रहमान उसके बाप से इस बात का जिक्र भी कर चुका है। यह आयमा अपनी माँ को बताती है लेकिन उसकी माँ झटकार देती है और उसको मना कर देती है कि खबरदार, निकाह से एक रात पहले तुम्हें क्या सूझी कि तुम ऐसी बात कर रही हो, तुमने ऐसा सोचा भी क्यों। व्यूवर्स क्या आयमा सब सच्चाई बता देगी, ये सब कहानी अपने ऊपर ले लेगी। यहाँ मानी को समझ नहीं आता कि आखिर वो किस तरीके से अब्दुल रहमान को टैकल करे। अब्दुल रहमान अपने दिल का हाल खोल के रख देता है। पहले उसको टारगेट करता है, पहले उसे बात पूछने की कोशिश करता है। जब सारी सच्चाई जो है वो पता लग जाती है तो उसकी दोस्त भी फ़ोन करती है अब्दुल रहमान को, तो वो खरी खरी सुनाता है कि खबर